हरमकुंडा पुलिस परेड ग्राउंड में कल सुबह यौम आज़ादी 15 अगस्त प्रोग्राम और परचम कुशाई रियासती वजीर कुंडा सुरेखा वजीर जंगलात और माहौलियात और एनवायरनमेंट अंजाम देंगे। इस प्रोग्राम में पुलिस की जानिब से रियासती वजीर कुंडा सुरेखा को सलामी दी जाएगी और आज़ादी की लड़ाई में शरीक होने वाले मुजाहिद आज़ादी से मुलाकात और उन्हें तहनीत पेश की जाएगी। इस प्रोग्राम में जिले कलेक्टर हरमकुंडा सिन्हा शबरीश वरंगल, पुलिस कमिश्नर सनप्रीत सिंह और दीगर भी मौजूद रहेंगे। निर्मल जिले पुलिस ने एक बैन रियासती गैंग को गिरफ्तार कर लिया जो निर्मल जिले और आसपास के अजला में नशावर दवा पिलाकर मवेशियों को पकड़ रहे थे। इस गैंग का सरगना सैयद सोहेल नांदेड़ से था। उसने तकरीबन 40 लोगों को मुनज़्ज़म किया और मवेशियों की स्मगलिंग के मकसद से इनोवा बोलेरो गाड़ियों की पिछली सीटों को हटाने के लिए नांदेड़ में बड़ा गैरेज बनाया और सिर्फ इन सब ने एक गैंग की तरह काम किया और फिर गाय और बैलों को नशा करने, चोरी करने, ज़ुबा करने और गोश्त महाराष्ट्र के सरहदी इलाकों में फरोख्त कर रहे थे। भैंसा का खालिद उन्हें मनशियात फराहम करता था। एक दिन ये टोली गाय चुराने के लिए गाड़ी में मधूल पहुंची। सीसीटीवी कैमरों के जरिए इसका पता चला। इनमें से एक पकड़ा गया, अब तक रिमांड पर है। दीगर मुलजिमान को जल्द पकड़ने के मकसद से निर्मल जिले के एसपी डॉक्टर जनकेश शिमिला के हुक्म पर आईएसपी भैंसा अविनाश कुमार आईपीएस की क़यादत में खुसूसी टीम तश्कील दी गई है। बहुत से सीआईएस और एसआईएस ने इस काम में हिस्सा लिया। अब मालूम हुआ है कि निर्मल पुलिस इनकी तलाश कर रही थी तो ये गिरोह 2 कारों में अजमेर की तरफ भाग गया। टीम ने महाराष्ट्र और राजस्थान में बड़े पैमाने पर छापे मारे और राजस्थान में अजमेर से 7 मुलजिमान को गिरफ्तार भी कर लिया। जिले कलेक्टर निजामाबाद टी विनय कृष्णा रेड्डी और पुलिस कमिश्नर पी चैतन्या ने शहरी इलाकों में बरसाती पानी के बहाव को यकीनी बनाने के लिए नदी, नाले और गटरों की डीसिल्टिंग काम जंगी पैमाने पर करने की हिदायत दी। जगतियाल से ताल्लुक रखने वाले मुमताज छोटे फनकार, डॉक्टरेट एजाजी डिग्री हासिल करने वाले गनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड कुनिंदा मुनफरिद फनकार डॉक्टर जी दयाकर किसी न किसी मौके पर नए आइडियाज के साथ अपनी फनकारी के जलवे दिखाते रहते हैं। जाया साल आज़ादी के मौके पर खातून जो अपने हाथ में कौमी परचम थामे दौड़ती बहुत ही छोटे साइज में मुजस्सिमा अपने हाथों से बनाया जो इससे पहले किसी ने नहीं बनाया था। उन्होंने बताया इस मुजस्सिमे को बनाने में तकरीबन 10 घंटे लग गए। इसे बनाने के लिए मोम, पेंसिल, रंग और एक पेन का इस्तेमाल किया गया। उन्होंने इस मौके पर आवाम को यौम आज़ादी की मुबारकबादी भी पेश की। एलआरडी आरडीओ पार्था सिम्हा रेड्डी ने आज ऑफिस में आईटीआई प्रिंसिपल व स्टाफ के साथ मिलकर एडवांस टेक्निकल सेंटर एटीसी के मुख्तलिफ कोर्सेज के पोस्टर्स की रस्म जाए अंजाम दी और इसे नौजवानों के लिए सुनहरे मुस्तकबिल का आगाज करार दिया। जिले के भी आसियाबाद के दुमदा गांव से 6 अगस्त के रोज किसानों की जानिब से कोडो भूमि अराजी की हिफाजत के लिए चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से नुमाइंदगी और मुलाकात के लिए पैदल यात्रा का आगाज करते हुए आज हैदराबाद पहुंचने पर पुलिस की जानिब से खामोश अमर के साथ पैदल यात्रा करने वाले किसानों खवातीन को हिरासत में ले लिया गया। बीआईएस पार्टी स्टेट जनरल सेक्रेटरी आरिफ प्रवीण कुमार आईपीएस ने अपने हमरा एल शारामराव, अरशद हुसैन, मुस्तफीद हुसैन के अलावा खवातीन बीआईएस पार्टी कारकुनों के साथ मिलकर आईएनबी सर्किट पर रास्ता रोको करते हुए एहतजाज किया। वरंगल पुलिस कमिश्नरेट के एडिशनल डीसीपी रवि को इंडियन पुलिस मेडल मिला। मरकजी हुकूमत ने आज नल्लामला रवि को, जो वरंगल पुलिस कमिश्नरेट में एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट के एडिशनल डीसीपी के तौर पर काम कर रही है, उन्हें इंडियन पुलिस मेडल के लिए मुंतखब करने के अहकाम जारी किए। एडिशनल डीसीपी नल्लामला रवि जो महबूबनगर जिले के एनोगुंडा इलाके से है, उन्होंने एमएससी मुकम्मल किया। उस्मान यूनिवर्सिटी और सन 1991 में एसआईए के तौर पर मुंतखब हुए थे। उन्होंने अमराबाद, मिरियालगुड़ा और सदाशिवपेट सर्कल पुलिस स्टेशनों में बतौर सीआई काम किया था। संगारेड्डी जहीराबाद में डीएसपी, करीमनगर पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में एडिशनल डीसीपी के तौर पर काम किया था। खास तौर पर एडिशनल डीसीपी नक्सल से मुतासिर था। रियासत तेलंगाना में हजरत हाफिज पी शबीर अहमद साहब सदर जमीयत उलमा तेलंगाना के हुक्म पर हाफिज पी खलीक अहमद साबिर साहब जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा तेलंगाना की निगरानी में मंडल सतह इंतखाबात अमल शुरू हो चुका है। इस ज़िम्मन में एक नशिस्त 13 अगस्त 2025 बरूच आशुमा बाद नमाज इशा बिस्मिल्लाह मस्जिद मिटपली मुनक़िद हुई, जिसमें अगली मियाद के लिए मंडल मिटपली जमीयत उलमा की कमेटी का इंतखाब अमल में लाया गया। जगतियाल एमएलए डॉक्टर संजय कुमार ने जगतियाल के वार्ड नंबर 41, 42, 43, 46 में 1 करोड़ 30 लाख रुपयों से तरक्याती कामों का संगे बुनियाद रखा। इस मौके पर एमएलए ने कहा रियासत में सबसे ज्यादा फंड्स जगतियाल के लिए ही मंजूर किए गए हैं। अक़लियती सेल सदर अब्दुल कादर मुजाहिद और अक़लियती क़ायद सुल्तानुद्दीन अहमद की नुमाइंदगी पर जगतियाल एमएलए डॉक्टर संजय कुमार ने वार्ड 42 में वाक़ शहबाज मस्जिद को जाने वाली रोड इंतहाई खस्ता हो गई है। मुसल्लियान और लोगों को तकालीफ का सामना है। एमएलए ने ओहदेदार के हमरा दौरा करते हुए मुआयना किया और म्यूनसिपल अफसरान को फौरी तौर पर
सड़कों को हमवार करने का हुक्म दिया। इस मौके पर साबिक बल्दिया चेयरपर्सन गोली श्रीनिवास, अखिलती सिलसद अब्दुल खादर मुजाहिद, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन मेंबर अनीस खतीजा, हसीबुद्दीन अखिलती, क़ायद सुल्तानुद्दीन अहमद, मीर काजिम अली, सलाहुद्दीन मुन्ना, इरफान खान, सुबहान, शजी फेरोज, डोमरा राजू, साबिक कौन, ज़फ़रहान खान, एतमादुल हक, नाहिद और दूसरे मौजूद थे। नौजवानों को मनशियात के खिलाफ चौकन्ना रहना चाहिए। प्रोफेसर अरिगेला अशोक मुकामी SKNR गवर्नमेंट आर्ट्स एंड साइंस कॉलेज जगतियाल के तलबा ने आज मनशियात और नशीली अशिया के खिलाफ बड़े पैमाने पर अहद लिया। गुज़िश्ता रोज़ मुख्तलिफ प्रोग्रामों में शिरकत के लिए ज़िले जगतियाल तशरीफ लाने वाले रियासती वज़रा, IT वज़ीर DC दरबाबू, वज़ीर बहबूद लक्ष्मण कुमार ने जगतियाल डिस्ट्रिक्ट मेडिकल कॉलेज गेस्ट हाउस पर जगतियाल रुकने असम्बली संजय कुमार ने फूलों का पौधा पेश करते हुए खैर मकदम किया। इस मौके पर चिप्पा डिंडी MLA M सत्यम और ज़िले कलेक्टर B सत्य प्रसाद और ज़िले SP अशोक कुमार भी मौजूद थे। शहर मदूल में आवारा कुत्तों की बहुतात हो गई है। मासूम जानवरों को खतरा पड़ गया है। अरबाब मजाज तमाशाई है। इस सिलसिले में कई मरतबा ओहदेदारों को वाकिफ भी करवाया गया, लेकिन इस पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। आज एक नौजवान सोशल वर्कर अब्दुर्रऊफ ने अपने कुछ नौजवान दोस्तों के हमरा MPTO मदहूल EO ग्राम पंचायत को एक दरख्वास्त दी कि मदहूल में आवारा कुत्तों की कसरत ने आवाम का जीना दोभर कर दिया है, जिससे आवाम को काफी दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है। आवाम में शदीद बेचैनी है। अरबाब मजाज से गुजारिश की जाती है कि कुत्तों से निजात की राह हमवार कर और इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। एडवांस्ड टेक्नोलॉजी सेंटर ATC के बारे में हुकूमत ITIs को जदीद टेक्नोलॉजी के मरकज़ में तब्दील कर रही है। ये एडवांस्ड टेक्नोलॉजी सेंटर्स ATC आलमी मियार की लैब्स, जदीद मशीन और इंडस्ट्री के मियार के मुताबिक बनाए गए हैं। 10वीं जमात पास तलबा और इंटरमीडिएट की पढ़ाई छोड़ने वाले भी इसमें दाखिला ले सकते हैं। वो लोग जिन्होंने पहले ही ITI मुकम्मल कर ली या आला तालीम में दाखिला ले चुके हैं, वो भी इन कोर्सेज में शामिल हो सकते हैं। एल्ला रेड्डी रुकन असम्बली मदन मोहन राव ने कांग्रेसी कायद व साबिक MPTC मोहम्मद सखावत अली के भाई मोहम्मद अकरम अली प्रिंसिपल अक्षरदीप जूनियर कॉलेज, जुबरी कॉलेज, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद के सालाना तकरीब में शिरकत करते हुए तलबा से खिताब किया, मुबारकबादी दी, ज़ौक़ व शौक़ के साथ आला तालीम हासिल करने का मशवरा दिया। इस पर प्रिंसिपल मोहम्मद अकरम अली ने रुकन असम्बली को शॉल पोशो मोमेंटो पेश करते हुए तहनीत पेश की। इस मौके पर तेलंगाना माइनॉरिटी कमीशन चेयरमैन तारिक अंसारी, कांग्रेस पार्टी कायद सैयद गफ्फार और दूसरे मौजूद थे। इस्लामाबाद जिले के मखलूर मंडल के नीबोर को जिले परिषद हाई स्कूल समेत जिले भर के तालीमी इदारों और सरकारी दफातर में मनशियात से पाक माशरे के अज़्म के तहत बड़े पैमाने पर मास्क प्लेज मुनक्किद हुआ। महकमे ख़वातीन और अतकुल बहबूद के ज़ेर तमाम इस प्रोग्राम में नशियात की रोकथाम, इसके मुज़िर असरात से मुताल्लिक़ शऊर बेदार किया गया। जिले ख़वातीन और अतफाल बहबूद ऑफिसर रसूल बी ने शुरका से हलफ लिया। प्रोग्राम में ICDS चाइल्ड हेल्पलाइन अमला, रज़ाकार तंजीमों और तलबा की बइतदाद मौजूद थी। एल्लारेड्डी तहसीलदार प्रेम कुमार ने गैर मामूली बारिश की महकमे मौसमियात के इंतबाह पर मुख्तलिफ महकमेजात के अहदेदारों के साथ इजलास मुनक़्क़िद करते हुए चौकसी अख्तियार करने का मशवरा दिया। आने वाले 3 दिनों में गैर मामूली मौसमदार बारिश की पेश क़यासी पर तमाम महकमेजात के अहदेदारों को नागहानी सूरत हाल में मुतहरिक रहने के लिए कहा। इस मौके पर मुख्तलिफ महकमों के अहदेदार भी मौजूद थे। एल्लारेड्डी के मंडल तालवाई में आज BJP कायदीन की जानिब से घर घर तिरंगा रैली निकाली गई। इस मौके पर रियासती पार्टी कायद पाइला एल्लारेड्डी ने शिरकत की और कहा, चंद सालों से वज़ीर आज़म मोदी के अहकाम पर घर घर तिरंगा मुनक़्क़िद किया जा रहा है, जिसका मकसद मुल्क के अवाम में देशभक्ति को उजागर करना है। जिले कलेक्टर इस्लामाबाद की हिदायत पर बारिश और सैलाब के खदशात के पेश नज़र अवाम में शऊर बेदारी पैदा करने और बर वक्त हिफाजती इक़दाम को मौसर बनाने के लिए खुसूसी मॉक ड्रिल का इनेकाद किया गया। इस ड्रिल के दौरान फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज और स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स के अमले ने सैलाब या ज़ेर आब नशेबी इलाकों में फंसे हुए अफराद को महफूज तरीके से निकालने और इसके ऑपरेशन की अमली तौर पर करके दिखाया। इस मौके पर पुलिस, म्यूनसिपल और रेवेन्यू महकमों से ताल्लुक़ रखने वाले अमले ने भी हिस्सा लिया। जिले कामेडी हल्का असम्बली जुक्कल के BIS पार्टी साबिक़ असम्बली और पैनल इंस्पेक्टर हनुमंत शिंदे का आज यौम पैदाइश की तक़रीबात हल्का असम्बली जुक्कल के तमाम मंडलों में पार्टी कायदीन के अलावा अवाम उन्नास ने बड़े जोश व खरोश के साथ आतिशबाजी करते हुए जन्मदिन मनाया। वरंगल खाजीपेट दरगाह के उस तक़रीबात 17 अगस्त से 22 अगस्त तक क़िदत और एहतराम के साथ शानदार पैमाने मनाए जाएंगे। हनम कुंडा कलेक्ट्रेट में मुनक़्क़िदा इजलास में दरगाह के सज्जादा नशीन सैयद शाह, गुलाम अफजल बियाबानी, अल मारूफ खुसरो पाशा, मेयर जी सुधारानी, ग्रेटर वरंगल कमिश्नर चाहत बाजपाई, पुलिस और दीगर महकमों के अहदेदारों ने इंतजामात का तफसीली जायजा लिया।
نظام آباد میں بلدیہ کے انجینئرنگ شعبے میں خدمات انجام دے رہے خواتین VRS کو صفائی کے کام پر تعینات کرنے میونسپل کمشنر کے حکم پر سخت اعتراض کرتے ہوئے بہوجن میونسپل ورکرز اینڈ امپلائیز یونین کے ضم شدہ ضلعی صدر ڈنڈی وینکٹ نے فوری طور پر اس حکم کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے ضلع جوائنٹ کلیکٹر کو یادداشت پیش کرتے ہوئے کہا گزشتہ 2 سالوں سے 60ویں VRS کارپوریشن کے مختلف شعبے میں خدمات انجام دے رہی مگر اب 14 خواتین جن میں عمر رسیدہ اور بیمار بھی ان سے صفائی کے فرائض انجام دینا غیر منصفانہ ہے۔ اس موقع پر یونین کے ضلعی جنرل سیکریٹری راجندر اور متاثرہ خواتین VRS بھی موجود تھیں۔ تلنگانہ کے مختلف اضلاع میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ حیدرآباد میں بھی محکمہ موسمیات نے آئندہ 3 دن کے دوران شدید بارش ہونے کے پیش قیاسی کی ہے۔ اسی دوران ملی اطلاع کے مطابق حیدرآباد کے اہم آبی ذخائر حمایت ساگر لبریز ہو چکا ہے۔ نتیجے میں اس کے 9 دروازے کھول دیے گئے۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی سیوریج بورڈ کے مطابق شدید بارش کے نتیجے میں حمایت ساگر کے فل ٹینک سطح 1763.50 فیٹ ہوگی، جبکہ صبح 11 بجے یہ سطح 1762.95 فیٹ پر پہنچی تھی۔ دوسری طرف عثمان ساگر جس کی سطح 1790 فیٹ ہے وہ بارش کے نتیجے میں 1785.30 فیٹ تک پہنچ گئی ہے۔ اسی طرح عثمان ساگر کی پانی سے لبریز ہونے کے لیے 5 فٹ کی سطح باقی رہ گئی ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چادر گھاٹ، موسارام باغ، اتاپور، ضیا گوڑا، راجندر نگر، بہادر پورہ، بنڈلا گوڑا، جاگیر، نارسنگی، پھول باغ، ناگول کے مکینوں کو الگ کر دیا گیا ہے۔ حیدرآباد اور اضلاع کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ پرانے شہر حیدرآباد کے علاوہ میاپور، چندرا نگر، نگم پلی، گچی باؤلی، مادھا پور، کونڈا پور، رائے درگم، بنجارا ہلز، جوبلی ہلز، صنعت نگر، احسان نگر، ایراگڈا، امیر پیٹ، پنجا گٹا، بورا بنڈا، یوسف گوڑا، ڈنڈی گل، ملم پیٹ، بہادر پلی، کومپلی، جیڈی میٹلا، بالا نگر، سکندرآباد، الوال، جواہر نگر، پلکل گوڑا اور ماریڈی پلی سمیت کئی مقامات پر موسلادھار دھار بارش سے شہریوں کو آمد رفت میں مشکلات کا سامنا ہے اور کئی مقامات پر ٹریفک جام کی ابتدا ہے۔ شدید بارش کے بعد شہر کی سڑکوں پر پانی جمع ہونے اور ٹریفک میں رکاوٹ کے خدشے کے پیش نظر متعلقہ محکموں کو احتیاطی اقدامات کرنے کی ہدایت دی گئی۔ نشیبی علاقوں پر پانی جمع ہونے کی شکایت موصول ہوئی ہے۔ GHMC کی ایمرجنسی ٹیمیں پمپ سیٹس اور مشنری کے ساتھ پانی نکالنے کے کام میں مصروف ہیں۔ کئی مقامات پر ڈرینیج لائنیں ابل پڑی ہیں جس سے سڑکوں پر کیچڑ اور پھسلن پیدا ہو گئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 3 دنوں تک مزید بارش کی پیش قیاسی کرتے ہوئے شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ٹریفک پولیس نے بھی اہم چوراہوں پر اضافی ملازمین تعینات کر دی ہیں تاکہ ٹریفک جام سے نمٹا جا سکے۔ کئی رہائشی کالونیوں میں بجلی کی سربراہی متاثر ہوئی ہے۔ ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے عملے کو بھی الرٹ رہنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ یوتھ کانگریس نے کہا ہے کہ لوک سبھا میں اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے ثبوت کے ساتھ الیکشن کمیشن پر ووٹ چوری کا الزام لگایا ہے اور اگر کمیشن کو لگتا ہے کہ الزام غلط ہے تو اسے ڈیجیٹل ووٹر لسٹ فراہم کرنی چاہیے۔ یوتھ کانگریس کے ترجمان ورون پانڈے نے چہارشنبے کے روز کہا کہ یوتھ کانگریس کا احتجاج راہل گاندھی کی قیادت میں جاری رہے گا اور جب تک الیکشن کمیشن ڈیجیٹل ووٹر لسٹ فراہم نہیں کرتا کمیشن کے خلاف تنظیم کا احتجاج جاری رہے گا۔ ورون پانڈے نے کہا کہ چہارشنبے کے روز بھی یوتھ کانگریس نے اپنا احتجاج جاری رکھا اور اس کے کارکنوں نے الیکشن کمیشن کے دفتر کی طرف مارچ کیا اور کمیشن کے باہر ووٹ چور کمیشن کا بینر بھی لگایا۔ انہوں نے کہا یوتھ کانگریس کے کارکنوں نے الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر ووٹ چور کمیشن کے بینر لگائے۔ دہلی پردیش یوتھ کانگریس کے صدر اکشے لکڑا نے یوتھ کانگریس کے کارکنوں کے ساتھ مل کر الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر اور گول ڈاک خانہ اسکوائر پر ووٹ چور کمیشن کے بینر لگائے ہیں۔ اکشے لکڑا نے احتجاج کرنے والے نوجوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ BJP کو نام بدلنا ہمیشہ پسند ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج جب ملک میں جمہوریت کا خطرہ ہو رہا ہے یوتھ کانگریس نے الیکشن کمیشن کا نام بدل کر ووٹ چور کمیشن کر دیا ہے۔ ووٹ کا حق جمہوریت میں عوام کی آواز ہے جسے BJP حکومت اور الیکشن کمیشن دبانا چاہتی ہے۔ تلنگانہ کے بیشتر ذخائر آب لبریز ہو چکے ہیں اور کئی ذخائر آب سے پانی کا اخراج شروع کیا جا چکا ہے۔ تلنگانہ کے اضلاع میں موجود ذخائر آب کے دروازے کھولتے ہوئے جمع ہونے والے پانی کی نکاسی کا عمل شروع کیا جانے لگا ہے جس کے نتیجے میں ریاست کے بیشتر ندیوں میں پانی کے بہاؤ میں تیزی ریکارڈ کی جانے لگی ہے۔ ریاست کے کئی مقامات پر مسلسل بارشوں کے نتیجے میں تالابوں کے پشتے ٹوٹنے کے سبب دیہی علاقوں میں پانی داخل ہونے لگا ہے اور کئی مواضعات کے راستے مسدود ہو چکے ہیں۔ ذخائر آب میں تیزی سے جمع ہونے والے پانی کے اخراج کیے جانے والے اقدامات کے تحت عہدیداروں نے جرالہ پروجیکٹ کے 10 دروازے کھولتے ہوئے پانی کے اخراج کے اقدامات کیے ہیں جبکہ سری سیلم ڈیم کے 6 دروازوں کو کھولتے ہوئے پانی کے اخراج کو یقینی بنایا گیا۔ ناگرجنا ساگر کے 26 دروازے کھولتے ہوئے سری سیلم ڈیم سے بھی پانی خارج کیا جانے لگا ہے۔ پڑوسی ریاستیں کرناٹک و مہاراشٹر سے تیلگو ریاستوں کو پہنچنے والے بارش کے پانی کے سبب ان ذخائر آب کی سطح آب میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے جسے دیکھتے ہوئے عہدیداروں نے مذکورہ ذخائر آب سے پانی کے اخراج کے اقدامات شروع کیے ہیں۔
اور کہا جا رہا ہے کہ اگر مرکوزہ ذخائر آب کی سطح میں مزید اضافہ ہوتا ہے تو ایسی صورت میں مزید دروازے کھولتے ہوئے پانی اخراج کرنے کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ شہر حیدرآباد کے نواحی علاقے میں موجود ذخیرہ آب حمایت ساگر سے بھی پانی کے اخراج کا سلسلہ جاری ہے اور 4 دروازوں کو 3 فیٹ تک کھولتے ہوئے موسیٰ ندی میں پانی چھوڑا جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں موسیٰ ندی کے بہاؤ میں تیزی دیکھی جا رہی ہے اور بارش کے سبب ندی کی سطح میں بھی اضافہ ریکارڈ کیے جانے کے امکانات ہیں۔ محکمہ آبپاشی کے عہدیدار نلگنڈا میں واقع موسیٰ پروجیکٹ کے 5 دروازے کو کھولتے ہوئے اس پروجیکٹ سے بھی پانی کے اخراج کو یقینی بنا رہے ہیں، جبکہ عثمان ساگر کے دروازوں کو کھولنے کے سلسلے میں تاحال قطعی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ حج 2026 کے لیے تلنگانہ سے 4288 عازمین حج کا انتخاب عمل میں آیا ہے۔ حج کمیٹی آف انڈیا کی جانب سے آج ممبئی میں آن لائن خلائی اندازی کا اہتمام کرتے ہوئے ملک بھر کے عازمین کا انتخاب عمل میں آیا۔ ریاستوں کو الاٹ کردہ حج کوٹے کے مطابق خلائی اندازی کی گئی اور منتخب عازمین کو SMS کے ذریعے انتخاب کی اطلاع دی گئی ہے۔ تلنگانہ حج کمیٹی کو جملہ 11575 درخواستیں موصول ہوئی ہیں، جبکہ حج کوٹا 4292 الاٹ کیا گیا۔ 65 سال سے زائد عمر کے 772 عازمین کا خلائی اندازی کے بغیر محفوظ زمرے میں انتخاب عمل میں آیا۔ 65 سال سے زائد عمر کی محرم کے بغیر درخواست دینے والی 2 خواتین اور 45 سال سے زائد عمر کی محرم کے بغیر زمرے میں 45 خواتین کا خلائی اندازی کے بغیر انتخاب عمل میں آیا۔ محفوظ زمرے میں تلنگانہ سے جملہ 840 عازمین کو منتخب کیا گیا۔ 3453 عازمین کا انتخاب 10,918 عازمین میں سے قرار اندازی کے ذریعے کیا گیا۔ تلنگانہ میں 7,465 درخواست گزار ویٹنگ لسٹ کے تحت شمار کیے گئے ہیں اور حج کمیٹی آف انڈیا کی جانب سے ویٹنگ لسٹ کی اجرائی کے بعد عازمین کو اطلاع دی جائے گی۔ صدر نشین تلنگانہ حج کمیٹی مولانا سید غلام افضل بیابانی خسرو پاشا نے منتخب عازمین کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اپیل کی کہ 20 اگست تک حج مسافر کے ایڈوانس کے طور پر 1,52,300 روپے حج کمیٹی آف انڈیا کے اکاؤنٹ میں جمع کر دیں۔ انہوں نے کہا کہ حج کمیٹی آف انڈیا کی جانب سے ویٹنگ لسٹ کی منظوری کے بعد تلنگانہ سے روانہ ہونے والے عازمین کی تعداد میں اضافہ ہوگا۔ ویٹنگ لسٹ میں منتخب عازمین کی فہرست حج کمیٹی آف انڈیا کی ویب سائٹ پر پیش کی گئی ہے۔